बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं? उम्मीद है आप सब खैरियत से हैं। तो फ्रेंड्स, एक नई वीडियो के साथ इजी एजुकेशन एकेडमी की तरफ से हाजिर हूँ। इस वीडियो में इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ जो क्वेश्चंस आपके साथ डिस्कस किए गए रेपसीनीज़ डाटर जो कि सेकंड शॉर्ट स्टोरीज़ है, इसके रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन जो कि तकरीबन राउंड अबाउट 24 क्वेश्चंस थे, एग्जैक्टली मुझे शायद उनकी तादाद याद नहीं, लेकिन इतने क्वेश्चंस थे, उनका एक मल्टी आंसर, एक सिंगल आंसर, यानी एक ऐसा मटेरियल कंटेंट मवाद जो आप उनमें से कोई भी क्वेश्चन आए तो आप लिख सकते हैं। इस कंटेंट को पढ़ने से पहले, सुनने से पहले, याद करने से पहले एक बात जहन में लाजमी रखिएगा कि वो क्वेश्चंस जो मैंने आपके साथ शेयर किए हैं वो आपने 2 से 3 दफ़ा अपने जहन में से लाजमी गुजारने हैं। उस वीडियो को 2 से 3 दफ़ा लाजमी सुनना है एंड देन उनको समझते हुए फिर आपने इसको लिखना है। और बाकी चीज़ें कैसे, क्यों इस तरह करना है, या उन क्वेश्चंस को कैसे एक ही मवाद के साथ कवर करेंगे, वो मैं आपके साथ इसमें इंशाअल्लाह अज़ीज़ डिस्कस करूँगा। और इससे पहले जो वीडियो मैंने क्वेश्चंस वाली बनाई थी, जिसमें सिर्फ क्वेश्चंस आपके साथ शेयर किए थे, उसमें इंट्रोडक्शन इस स्टोरी का मैंने आपके साथ शेयर किया था, वो भी लाजमी से याद कीजिएगा, सुनिएगा। उसको याद तो नहीं आपने करना, लेकिन केयरफुली उसे सुनिएगा। उसका फ़ायदा भी आपको होगा, कहाँ पे होगा, कितना होगा और क्या होगा और किस लिए वो आपके साथ शेयर किया गया है, वो भी इंशाअल्लाह अज़ीज़ मैं आपको इस वीडियो के लास्ट पे बताऊंगा कि कहाँ उसकी ज़रूरत आएगी आपको। तो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। जो चीज़ें मैंने आपको बताई हैं वो आपने यानी कि फ़र्स्ट प्रायोरिटी आपकी ये होनी चाहिए, आपने वो करनी है एंड देन आपने इस पे आना है, क्योंकि देखें ये आपने कवर करना है। एग्जामिनर को आपने मुतमईन करना है। तो इंग्लिश या इस मल्टी आंसर को कैसे, इसमें इसका स्ट्रक्चर है, वो सारी चीज़ें हम जो है इसको जब लिख रहे हैं, जब इसको बना रहे हैं, वो सारी चीज़ें जहन में रख के बनाई जाती हैं। लेकिन आपने किस क्वेश्चन के नीचे इसको कैसे करके पुट करना है, क्या क्या चीज़ें कुछ जो आपने करनी है वो किस तरह करनी है, ये अगर आपने ना जहन में रखते हुए इसको लिखा तो हो सकता है आप कुछ ना कुछ अपने मार्क्स लूज करें, कुछ ना कुछ आप मार्क्स अपने खो दें। लेकिन मिलेंगे तो सही आपको, लेकिन उस तरह से आप मार्क्स नहीं गेन कर पाएंगे। छोटी सी आप लापरवाही से इतने मार्क्स जो है वो अपने ख़राब करेंगे। सो इसलिए मैं आपको कह रहा हूँ कि ये है थोड़ा, लेकिन इसको एक बड़ी ही समझदारी, जैसे कहते हैं नकल के लिए अकल चाहिए होती है, ये नकल अकल नहीं है, लेकिन यहाँ पे भी आपको शॉर्टकट करने के लिए भी थोड़ा सा हार्ड नहीं, सॉफ्ट हो के भी आपको एक्टिव हो के जो है इसको करना पड़ेगा। इसलिए मैं आपको थोड़ा सा आपकी तवज्जो इधर दिलाने के लिए ये मैं कहने की कोशिश कर रहा हूँ। बाकी इंशाअल्लाह अज़ीज़ शेयर करते हैं, आप जब पढ़ेंगे और उन क्वेश्चंस को अगर आप एक हाथ में रखें और दूसरे हाथ से ये सुने, आपको ये समझ आती जाएगी कि किस तरह कैसे वो तमाम क्वेश्चन इसमें कवर होते चले जा रहे हैं। अगर आप केयरफुली इसको पढ़ेंगे तो ये सारी चीज़ें आपको होती हुई नजर आएंगी। स्टार्ट करते हैं विदाउट वेस्टिंग टाइम। तो देखें मल्टी आंसर है, क्वेश्चन सारे कवर हो चुके हैं। मल्टी आंसर शुरू हो रहा है। रेपसीनीज़ डाटर इज़ अ फैंटास्टिक एंड इम्प्रैक्टिकल आइडिया। कहते हैं कि ये रेपसीनी की दुख्तर जो है, रेपसीनी एक डॉक्टर का नाम है और उसकी बेटी, ये कहानी जो है एक उम्दा और नाकाबिले अमल तस्वर है। यानी कि ये मैंने आपको पहले भी बताया, ख्यालाती पलाव है, ख्याली पलाव है। ख्याली पलाव से मीनिंग ये है कि ये सिर्फ तस्वुराती दुनिया में है, इसका अमली दुनिया में या एक्चुअल में रियली इसका होना ये बिल्कुल एग्जिस्ट नहीं करता। सो इसलिए कहा जा रहा है कि ये एक उम्दा है उम्दा लेकिन नाकाबिले अमल है, यानी ये अमली तौर पर इसको नहीं किया जा सकता कि एक जो है लड़की को किसी जहर के पौधे के साथ पैदाइश उसकी हो और वहीं वो जिंदा रहे और वही उसकी सांसें हो। अ टाइप ऑफ साइंटिफिक फिक्शन फीचरिंग मैजिकल और सुपरनेचुरल इवेंट्स, के ये जादुई या तिलिस्माती वाक़यात को एक अमली रंग देता हुआ, फीचरिंग, ठीक है, एक किस्म का अमली रंग देता हुआ एक किस्म का मन घड़त साइंसी किस्सा है, ठीक है जी, साइंटिफिक फिक्शन, ठीक है। इट इज़ अ प्योरली टीयर इन डिके डिजीज, ये खराबी और मर्ज पर बहाया गया एक ऐसे समझ ले मोती है, जैसा मोती जैसा आंसू है, ठीक है जी, आंसू है लेकिन एक मोती जैसा आंसू है। क्यों है, कैसे है, देखें ये इसमें साइंस को सामने रखते हुए इस आंसू को मोती जैसा कहा जा रहा है। यानी कि ये जिस तरह शायरी का तर्ज होता है, बेसिकली ये अल्फाज, ये इस तरह की इंग्लिश एग्जामिनर को उससे मार्क्स लेने के लिए यूज़ की जा रही है।
تو سمجھ بھی آپ کو آ رہی ہوگی اگر آپ تھوڑا سا پوئم کو یا پوئٹری کو یا اشعار کو اچھا سمجھتے ہیں پڑھتے ہیں تو آپ کو اچھے سے سمجھ آ رہی ہوگی کہ یہ انگلش کیسے یعنی کہ اس کو لکھا جا رہا ہے. ریپاسینی ٹھیک ہے جی یہ اس کے ریلیٹڈ ہے خاص. اگر آپ کا کریکٹر اسکیچ آتا ہے تو آپ اس کو لکھ کے اس کو لکھیں گے ٹھیک ہے جی یہاں تک, اور باقی جو انٹروڈکشن میں آپ نے سنا ہوگا وہ آپ نیچے لکھیں گے تو وہ آپ کا کور ہو جائے گا. بہرحال ساری چیزیں اس میں کور کرتے ہیں, پہلے اس کو ترتیب وائز پڑھے. ریپاسینی یہ ہائڈنگ دیں گے آپ. When I find myself in the company of Rappaccini, I feel him like a sick experimentalist who has strayed by mistake into a zone of craze where nothing is except greed, false ambitions, destruction and poison. بڑے غور سے کیئرفلی اس کی ٹرانسلیشن سنیے گا, میں جلدی جلدی کروں گا تاکہ ویڈیو زیادہ لمبی نہ ہو. جب میں اپنے آپ کو پاتا ہوں, ریپاسینی جو ڈاکٹر ہے, جو وہ سائنٹسٹ ہے, جو انسانوں سے زیادہ سائنس سے پیار کرتا ہے, اس کی صحبت میں اپنے آپ کو پاتا ہوں تو اسے ایک لاغر سائنسدان میں سمجھتا ہوں یا پاتا ہوں ٹھیک ہے, ایک سک ایکسپیریمنٹلسٹ پاتا ہوں جو گمراہ ہو کر ایک ایسے پاگل خانے میں پہنچ چکا ہے ٹھیک ہے جی. who has strayed by mistake into a zone of craze, جو ایک ایسے جنون کے زون میں, ایک پاگل خانے میں, جنون کے زون میں پہنچ چکا ہے جہاں کیا ہے, where is nothing is except greed, جہاں لالچ کے سوا کچھ نہیں, گرے ہوئے مقاصد, false ambition, گرے ہوئے ہیج مقاصد کے علاوہ کچھ نہیں, تباہی کے علاوہ کچھ نہیں, اور زہر کے سوا کچھ نہیں. he is standing on the shoulder of giant plants, وہ دیو قامت یعنی کہ بڑے بڑے قد والے پودوں کے کندھوں پر ٹھہرا ہوا, یعنی کہ ان کے نزدیک کھڑا ہو کر drags ٹھیک ہے جی کھینچتا ہے his daughter اپنی بیٹی کو, and her lover اور اس بیٹی کے عاشق کو, اس بیٹی کے لور کو کھینچتا ہے, by understanding, kicking and screaming into the very poisonous flower ٹھیک ہے جی. وہ ان کو اور اس اپنی بیٹی کو اور اس کے محبوب کو سنائی نہ دینے والی ٹھوکروں اور چیخوں کے ساتھ زہریلے پھولوں میں گھسیٹتا ہے ٹھیک ہے جی. اینڈ his motto is, اس کا مقصد کیا ہے, اس کا مقصد تھا dear to one another and fearful to all besides ٹھیک ہے, کہ کسی ایک چیز کا تو قریبی ہونا, ایک دوسرے کے لیے ہر دل عزیز ہونا, یعنی وہ سائنس کے لیے اور سائنس اس کے لیے, صرف اس کی یہی دنیا کہ وہ سائنس کے لیے اور سائنس اس کے لیے, ایک دوسرے کے لیے ہر دل عزیز ہونا, باقی ساری انسانیت کے لیے خوفناک ہونا, باقی جو بھی ہے ٹھیک ہے جی. اینڈ دیٹ ہی کیئرس مور فار سائنس دین فار مین کائنڈ, اور وہ سائنس کے ساتھ انسانیت کی بجائے زیادہ فکر کرتا ہے, اس کی زیادہ محبت ہے اس میں. واٹ ایور ایلس واز ڈیئرسٹ ٹو ہم, یہ ساری چیزیں یعنی کہ وہ سائنس کے لیے اور سائنس اس کے لیے, اور وہ اسی کی زیادہ کیئر کرتا ہے, اسی کی کیئر کرتا رہے گا چاہے اس کے سامنے اس کی محبوب ترین چیز ہی کیوں نہ ہو. اور وہ کون ہے, وہ اس کی بیٹی ہے, محبوب ترین چیز. اسے بھی اس نے اسی کریز میں, اسی جنون میں جو ہے وہ پائزنیس زہریلی بنا کے مار دیتا ہے بالآخر. نیکسٹ ہے بیٹریس, وہ لڑکی ٹھیک ہے, اس کی بیٹی کا نام ہے. یہ ہائڈنگ دیں گے. اسی طرح اگر اس کا کریکٹر اسکیچ آتا ہے تو فرسٹ والی لائن ادھر لکھیں گے, اینڈ دین آپ اس کو لکھ کے اس کے بعد اس کا جو آپ کے ذہن میں ہوگا وہ آپ لکھیں گے. اسی طرح سارے ہوں گے. نیکسٹ ہے بیٹریس, تو یہ ہے مائلڈ اینڈ میک بیٹریس از دی کوئین آف کرڈز اینڈ کریم. یہاں پہ بھی پھر اسی طرح کے الفاظ یوز کیے گئے ہیں کہ نرم و نازک بیٹریس دہی اور ملائی کی ملکہ تھی. اچھا جی, نرم و نازک بھی ہے اینڈ دہی اور کریم جو ہے یعنی ملائی وغیرہ کو, یہ ایک شاعری رنگ ہے, یہ ایک انگلش کو اچھا بنانا یا پڑھنے والے کو لطف دینا یا اسے مطمئن کرنے والی بات ہے, تو یہ ایگزامینر کے لیے ہے ٹھیک ہے جی. نیکسٹ ہے شی واز بورن ود دی ویری ڈے آف دی پائزنیس پرپل سسٹر پلانٹ اسٹینڈنگ ان دی فاؤنٹین جار ٹھیک ہے جی. کہتے ہیں کہ وہ این اسی دن پیدا ہوئی جب فوارے کے اندر کھڑی ارغوانی رنگ کی سسٹر پلانٹ پیدا ہوئی. یہ بھی ایک وہ سسٹر یعنی کہ ایک پلانٹ ہے, ایک پودا ہے ٹھیک ہے, جس میں کافی سارے پودے ہیں. وچ ٹو ہر از ایز دی بریتھ آف لائف, اور وہ سسٹر پلانٹ یعنی وہ پودوں کا ایک جھنڈ, وہ سسٹر پلانٹ جس کے ساتھ اس کی زندگی کی سانسیں جڑی ہوئی ہیں, یعنی کہ وہ سسٹر پلانٹ جو ہے اس لڑکی کے لیے ایسے ہی ہے جیسے کہ زندگی کے لیے سانسیں ہوتی ہیں. اور
اٹ از اے چیف ٹریئر فرام ہر بچر فادر. اچھا اب یہ چیف ٹریئر, یہ تمام کوشچن میں نے آپ کو یہ پہلے کہا ہے کہ پہلے آپ کوشچنس کو پڑھیے گا, آپ کو پتا ہوگا کون کون سا کوشچن اور کیسے کیسے اس میں کور ہوتا ہے. ایک بھی کوشچن ایسا نہیں ہے جو اس میں کور نہ ہوتا ہو, ٹھیک ہے جی. یہ اب آپ پہ ہے کہ آپ کیسے, میں نے آپ کو بتا دیا کہ آپ کوشچنز آپ کو آنسر سے بھی زیادہ زبانی جو ہے وہ یاد ہونے چاہیے, دین آپ کو پتا چلے گا کہ کیسے یہ کور ہوتے چلے جا رہے ہیں. اور پھر جب ایگزام میں آپ کا کوئی کوشچن آتا ہے تو آپ کو پتا ہوگا میں نے فلاں کوشچن کے یہ میننگ ہے اور اس میں یہاں پہ اس کی بات ہے, تو آپ جو ایکسٹرا حصہ ہوگا آپ اس کو اوائڈ بھی کر سکیں گے. یعنی جو اس میں آپ کو یہ سمجھتے ہیں کہ یہ اس میں نہیں ہونا چاہیے تو آپ اس کو نہ بھی لکھیں گے تو یہ بالکل ایکوریٹ آنسر ہوگا, جو کہ اچھی بات ہے کہ آپ بالکل کوشچن کے ریلیٹڈ آنسر لکھیں. تو یہ تبھی آئے گا, یہ تبھی آپ میں یہ ایبلٹی ہے, یہ چیز تب آپ میں آئے گی جب آپ دونوں چیزوں کو غور سے سنیں اور کیئرفلی پریپیئر کریں. ٹھیک ہے جی. کہتے ہیں اٹ از اے چیف ٹریئر فرام ہر بچر فادر, اور یہ یعنی کہ وہ سسٹر پلانٹ یہ اس کے جلاد صفت یعنی بچر ایک کسائی صفت باپ کی طرف سے ملنے والا ایک قیمتی خزانہ ہے. when Giovanni's pair of eyes drew her classic face, جب گیوانی وہ جو اس کا عاشق لڑکا ہے, جب گیوانی کی آنکھوں کے سحر نے اس کے شاندار چہرے کو اپنی طرف اپنی طرف کھینچ لیا, کشش کر لی یعنی کھینچ لیا, تو کیا کہتی ہے وہ, she at once says out of sisterly love, تو وہ اس نے اپنی بہن کے پیار میں آ کر کہا, for the first time in my life I had forgotten you. تو اتنا عرصہ جتنا وہ اس نے گیوانی کی طرف دیکھا تو اس سسٹر پلانٹ کی طرف اس نے نہیں دیکھا تھا, تو اس نے سوری کرتے ہوئے اس سسٹر پلانٹ کے پیار میں آ کے سسٹر پلانٹ کو کہا, زندگی میں پہلی بار میں تجھے بھولی ہوں. Giovanni never touches this beautiful palace of poison from neck down to neck up. کہتے ہیں کہ گیوانی جو کہ اس کا عاشق تھا, اس نے اس عالی شان زہریلے محل کو گردن کے نیچے سے گردن کے اوپر تک کبھی نہ چھوا, کبھی بھی نہیں چھوا تھا. یعنی کہ کوئی فائدہ نہیں تھا, وہ اس کا لو تو تھی لیکن اس کو کوئی فائدہ نہیں تھا کہ کبھی بھی وہ اس کے نزدیک نہیں جا سکتا تھا. اتنا زہریلا جو ہے اس کا جسم تھا یا اتنی زہریلی وہ تھی گیوانی. اچھا جی, اب وہ جو لڑکا ہے یہ اس کے ریلیٹڈ اگر کریکٹر اسکیچ اس کا آتا ہے تو آپ اس طرح لکھ سکتے ہیں جیسے اوپر میں نے آپ کو بتایا. The destructive dream of love became the working week, Sunday rest, his noon, his midnight, his talk and his soul, which full blown him a poisonous demon. کہتے ہیں تباہ کن محبت کا خواب, اس کے ہفتے بھر کا کام, اتوار کا آرام, اس کی دوپہر, اس کی آدھی رات, اس کی گفتگو اور اس کی روح بن گیا تھا, جس نے یعنی کہ اس کی محبت کے خواب نے اسے پھلا کر زہریلا بھوت بنا دیا تھا. ٹھیک ہے, پوائزنس ڈیمن, زہریلا جن بنا دیا تھا. یعنی یہ ایک جو ہے میٹافر کے طور پہ اس کو استعمال کیا ہے, سیمیلی کے طور پہ اس کو استعمال کیا جا رہا ہے, تشبیہ دی جا رہی ہے. نیکسٹ ہے his healthy color, his handful shrunken flowers, his breath smell, death of insects assure him that he is discovered venomous. کہتے ہیں اچھا یہ بھی ایک کوشچن تھا کہ وہ زہریلا ہو چکا ہے یا نہیں ہوا, کیسے ثابت ہوگا کہ وہ زہریلا ہو چکا ہے, اس کے زہریلا ہونے کی کون سی علامات ہیں, کون سی چیزیں بتاتی. میں نے آپ کو بتایا کوشچنز آپ کی نظر میں ہونے چاہیے, پھر آپ کو پتہ چلے گا کیسے کون سا کوشچن جو ہے وہ اس میں کور ہوتا ہوا چلا جا رہا ہے. تو کہتے ہیں اس کا خوبصورت رنگ, ہاتھ میں مرجھائے ہوئے پھول, اس کے سانس کی بو اور کیڑوں کی موت نے اسے یقین دلا دیا کہ وہ زہریلا ہو چکا ہے. اینڈ نیکسٹ his poison becomes his problem for which he is not ready to admit, اور اس کا زہر اس کے لیے مسئلہ بن جاتا ہے جس کا سامنا کرنے کے لیے وہ تیار نہ تھا. ٹھیک ہے جی. ہر poison is not yet entered into my system, یہ بھی کوشچن تھا اور اس کو انہوں نے کوٹ کر دیا ہے یہاں پہ کہ دیکھیں ہر poison, اس کا زہر ابھی تک میرے سسٹم میں داخل نہیں ہوا. یہ اس لڑکے کا کہنا تھا اس لڑکی کے بارے میں. ٹھیک ہے جی. نیکسٹ ہے I am not a flower to die in her lap, یہ بھی اس نے کہا تھا. ان فلاورز کو پھینکنے کے بعد, ان کے شرنک ہونے کے بعد, ان کے سکڑنے کے بعد اس نے کہا تھا میں کوئی پھول نہیں جو اس کی گود میں مرجھا جاؤں گا جیسے وہ پھول مرجھا گئے تھے. یہ اس کا کہنا تھا کیونکہ وہ ماننے کے لیے تیار نہیں تھا. Giovanni accuses Beatrice out of the hatred and love, یہ بھی کوشچن تھا. And Beatrice accuses her father.
गिवानी नफरत और मोहब्बत के सबब बीट्रिस पर इल्ज़ाम लगाता है और बीट्रिस अपने वालिद पर इल्ज़ाम लगाती है, अपने वालिद को मुल्ज़म ठहराती है. Then Giovanni presents an advised antidote which he get from scientist Professor Baglioni. और फिर गिवानी एक तजवीज़ करदा तुरियाक एंटीडोट उसे पेश करता है जो उसने एक मुअज़्ज़ज़ या एक शरीफ या एक रहमदिल साइंसदान प्रोफेसर बेग्लियोनी से हासिल किया था. It contains elements the most opposite to those by which your awful father. अच्छा, अब ये भी क्वेश्चन था कि ये उसने कहा और क्यों कहा था. Your awful father has brought this fate upon you and me. ठीक है जी, ये बहुत ताकतवर मुखालिफ अज्जा का मुरक्कब है, यानी उन अज्जा का मुखालिफ मुरक्कब जिनके ज़रिए दहशतनाक बाप ने, तुम्हारे दहशतनाक बाप ने अपने मफाद की खातिर हम पर ये किस्मत ठोंस दी. यानी वो तो रिसर्च करना चाहता था लेकिन हमें जो है उसने, हम दोनों को जो है वो उसने आ लिया. लास्ट जो पैरा है वो है शी ड्रिंक्स एंटीडोट, वो लड़की बीट्रिस जो है, शी ड्रिंक्स एंटीडोट एंड डेथ टेक्स हर बाय हार्ट. कहते हैं कि जूं ही वो तरियाक पीती है वो लड़की, मौत उसको दिल से जा पकड़ती है. और एंड इट मेक्स द ऑल अगली इंक्लूडिंग साइंटिस्ट एंड स्पोर्टर. और उसकी मौत सब को बदसूरत बना देती है बशमूल मुअज़्ज़ज़ इंसान बेग्लियोनी जो कि साइंसदान और उसका मददगार दोस्त था. Thus yielding upon of poison, the devil played chess with humans. ये भी एक क्वेश्चन था. And the poor king lost his senses and queen too. अच्छा जी, यहाँ पे कह रहे हैं शैतान जहरीले प्यादा को आगे धकेल कर इंसान के साथ शतरंज खेलता है. ये कौन है यहाँ पे शैतान? उसका बाप है लड़की का. ठीक है, वो ऐसे ही है जैसे एक उस बेचारा, जिस तरह के क्वेश्चन में कहा गया था ना कि वो लड़का जो है जो प्यार करने वाला है वो सिर्फ एक पॉन ऑफ अ चेस बोर्ड है. ठीक है जी, तो कहते हैं कि ये वाकई उसके साथ इस तरह वो जो उसका वालिद है वो उसको जहरीले प्यादा को आगे धकेल कर इंसान उस बेग्लियोनी के उस गियोवानी लड़के के साथ शतरंज खेलता है. और वो बेचारा बादशाह एंड द पुअर किंग, और वो बेचारा बादशाह लॉस्ट हिज सेंसेस एंड क्वीन टू, और वो बेचारा बादशाह यानी गियोवानी वो लड़का, वो आशिक, वो लवर अपनी अक्ल के साथ साथ अपनी मलका को भी खो देता है. ठीक है जी, मलका उसकी यानी कि उसका प्यार जो कि बीट्रिस है. देयर इज नो डिफरेंस बिटवीन साइंटिस्ट एंड विचेस इफ दे बोस्ट हंगर हेट हंट हॉरर एंड हार्म. ठीक है जी, इसी तरह से आपने लिखना है, इसमें कोई मिस्टेक नहीं करनी. तो अच्छे मार्क्स की गारंटी मैं आपको देता हूँ. अगर आप एक भी मिस्टेक करते हैं तो मैं गारंटी नहीं आपको देता. अगर देख सकते हैं आप किस तरह इसको लिखा गया है. अगर वो साइंसदान यानी वो कहा जा रहा है ना कि साइंसदान जो है ये भी इनमें और जो ये चुड़ैलें हैं इनमें कोई फ़र्क नहीं है. अगर साइंसदान भूख, नफरत, दहशत और ख़तरे को परवान चढ़ाएं तो चुड़ैलों और साइंसदानों में कोई फ़र्क बाकी नहीं रह जाता. तो यहाँ पे आप आके कह सकते हैं ऑन अकाउंट ऑफ दिस हार्ड डिस्कशन, इस तमाम डिस्कशन को सामने रखते हुए इट इज़ अंडरस्टैंडेबल या आई वांट टू कंक्लूड बाय सेइंग दिस. आप इस तरह के अल्फाज कह सकते हैं कि ये समझना बिल्कुल आसान है, या मैं इसका नतीजा इस तरह निकालूंगा कि दिस इज़ दी स्टोरी ऑफ एटमॉस्फेयर. जिस तरह के क्वेश्चन था ना कि ये स्टोरी एटमॉस्फेयर की स्टोरी है तो साबित करें, तो यहाँ पे आप आके लिख सकते हैं, या जो भी आपका क्वेश्चन होगा यही वो चीज़ है समझने वाली जिसके लिए आपके साथ शुरू में इंट्रोडक्शन को शेयर किया जाता है. ठीक है जी, यहाँ पे आके उसका आपको फायदा होगा. यहाँ पे आप लिख सकते हैं इट इज़ अंडरस्टैंडेबल दैट दिस स्टोरी इज ऑफ एटमॉस्फेयर, दिस इज द स्टोरी ऑफ एटमॉस्फेयर. ठीक है जी, इस तरह आप लिख सकते हैं और अपने क्वेश्चन के रिलेटेड इसको कर सकते हैं. मैं उम्मीद करता हूँ आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगी. थोड़ी सी लंबी हो गई है क्योंकि एक ही वीडियो में तमाम चीज़ों को कवर किया गया है, कोई भी इसका और क्वेश्चन नहीं है, सिर्फ यही इसका पार्ट है. इसी को प्रिपेयर करें अच्छे से, और अगर गलती को बगैर आप लिखते हैं तो इंशाअल्लाह नज़ीर जब रिजल्ट आएगा फिर आप अपने मार्क्स शेयर करेंगे और खुशी से शेयर करेंगे. तो मैं उम्मीद करता हूँ और दुआ है कि आप इस तरह करें. अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा. अल्लाह हाफिज़.